Down in the smoldering cauldron of partition, Pakistan Air Force took its rightful place as the protector of a fledgling nation, cutting its teeth in battle and earning its fabled reputation as a master of the skies. It has gone from strength to strength, with patriotism as its inspiration and superior training as its ethos. It has met every challenge head-on, be it the war on terror, foreign aggression, or a natural calamity. The nation can count on this illustrious service to bring solace to her distressed and death to her enemies. शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो मालिक कायनात है, सरबराह पाक फ़ज़ाइया जनाब एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान साहब, मुअज़्ज़िज़ वुरसाए शुहदा गाज़ियान फ़लक ज़ात, पाक फ़ज़ाइया के अफसरान और काबिल एहतराम मेहमान ग्रामी को बहरोज़ सब्ज़वारी और बुशरा अंसारी का सलाम। आज के इस ऐवान में सदाए तकरीम उन जानबाजों की जिन्होंने 1965 और 1971 के मार्कों में दुश्मन को नेस्त व नाबूद कर दिया। अजीज़ हम वतनों, यहाँ बैठे हुए बहुत से हाज़रीन ऐसे हैं, उन्होंने अपने किसी अजीज़ को खोया है और इस वतन की खातिर न सिर्फ उनके किसी ख़ानदान के किसी फ़र्द ने अपनी ज़िंदगी पाकिस्तान के लिए वक्फ़ की, शहीदों के पूरे ख़ानदान इन कुर्बानियों में शामिल होते हैं। इसलिए हमारे लिए भी वो उतने ही काबिल एहतराम हैं जितने वो शुहदा और गाज़ियान हैं। ऐ वतन तूने पुकारा तो लहू खौल उठा, तेरे बेटे तेरे जाबाज चले आते हैं। हमने रौंदा है बेआबानों को सहराओं को, हम जो बढ़ते हैं तो बढ़ते ही चले आते हैं। हमसे वाकिफ है ये दरिया, ये समंदर, ये पहाड़, हम नए रंग से तारीख को दोहराते हैं। आइए देखते हैं इस धरती की पुकार पर लबैक कहकर रिवायती दुश्मन को धूल चटाने वाले जाबाजों के कारनामों पर एक फिल्म रिपोर्ट। जंग मोमिन चीज़, हिजरत सूए दोस्त, तर्क आलम इख्तियार कोए दोस्त। ओ के हरफ शौق बा अक़वाम गफ्त, जंग را रहبانی اسلام گفت. کس نداند جز شهید این نکته را، کو به خون خود خرید این نکته را. सितंबर शुरू होते ही जब जंग के बादल मादरे वतन पर मंडलाने लगे तो नूर खान ने दुश्मन पर यह वाज़े कर दिया था कि इसकी किसी भी मुहिम जुई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। यही वजह है कि 1 सितंबर 1965 का सूरज पाक फ़ज़ाइया की कामयाबियों और फतह की नवीद देता हुआ तुलू हुआ। ये वो तारीखी दिन था जब सियालकोट के महाज पर सरफराज रफ़ीकी और इम्तियाज़ भट्टी ने दुश्मन के 4 वैम्पायर जहाज़ तबाह करके दुश्मन को ये वाज़े पैगाम दे दिया था कि पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों से ना टकराना। पाक फ़ज़ाइया के मायानाज़ जवाबात सज्जाद हैदर ने अपनी निडर टीम के हमरा दुश्मन की पेश कदमी करते हुए टैंकों, ट्रकों और तोपों को तहस नहस करके लाहौर पर कब्जे के ख्वाब को चकनाचूर कर दिया। 6 सितंबर की शाम ही को सज्जाद हैदर के 19 स्क्वाड्रन ने एक ऐसा कारनामा कर दिखाया कि जिस पर दुनिया आज भी हैरान है। इनकी क़यादत में पाक फ़ज़ाइया के हवाबाजों ने पठानकोट की ईंट से ईंट बजा दी और ज़मीन पर खड़े 13 जहाज जिनमें जदीद MiG-21 भी शामिल थे नेस्त व नाबूद कर दिया। 7 सितंबर का सूरज पाक फ़ज़ाइया को फतह की नवीद देता हुआ तुलू हुआ। इस तारीखी दिन एम आलम ने अपने तनहा सैबर के जरिए दुश्मन के 5 हंटर तैयारे तबाह करके दुश्मन पर यह साबित कर दिया कि पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों का कोई मुकाबला नहीं। 7 सितंबर की दोपहर पाक फ़ज़ाइया के मायानाज़ हवाबाज शब्बीर हुसैन के 14 स्क्वाड्रन ने मशरक़ी पाकिस्तान के महाज को गरमा दिया। इनकी इस निडर फॉर्मेशन ने दुश्मन के दूर अफ्तादा गलाई कुंडा बेस में घुसकर जमीन पर खड़े 14 कैनबरा बमबार तैयारे तबाह कर दिए।
1965 کی جنگ کی کامیابی میں نمبر 31 ونگ کے B-57 بمبارڈ طیاروں نے بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ کہیں نجیب خان، ولیم ہارنی اور بل لطیف آگرہ اور آدم پور کو نیست و نابود کرتے دکھائی دیے، تو کہیں رئیس رفیع، یوسف الوی، سعادت اختر اور پیٹر کرسٹی ہلواڑہ اور پٹھان کوٹ کو رونتے چلے گئے۔ 17 دن پر محیط اس جنگ میں ایرک ہال نے جب C-130 طیارے کو بمبار میں تبدیل کرنے کا ایک اچھوتا آئیڈیا متعارف کرایا تو تمام دنیا فرط حیرت میں پڑ گئی۔ غرض یہ کہ وہ پاک فضائیہ کے پائلٹس ہوں یا نیویگیٹرز، ریڈار کنٹرولر ہوں یا انجینئرنگ آفیسرز، ایئرمین ہوں یا سویلین، تمام تر افراد دشمن کے سامنے سیسا بلائی دیوار ثابت ہوئے۔ 65 کی جنگ میں بھی اب یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں بہت چھوٹی تھی، اسکول میں تھی اور وہاں بم دھماکے کی آواز آئی، لیکن مجھے اب بھی یاد ہے کہ اس وقت جو لاہوریوں کا خاص طور پہ آپ سب کو یاد ہوگا، باقاعدہ جوش میں اپنی چھتوں پہ چڑھ کے للکارتے تھے دشمنوں کو، پھر وہ ریڈیو پر پرجوش ملی نغمے اور ہمارے جو نیوز کاسٹرز تھے ان کی آواز میں جو گھن گرج ہوتی تھی، لگتا تھا وہ خود سب محاذ پر ہیں۔ اور ایم عالم صاحب جنہوں نے کیا مارکا مارا تھا، میں 3 دفعہ ان سے انٹرویو کر چکی ہوں، یہ بھی میرے لیے بڑی اعزاز، بہت بڑا اعزاز۔ آپ بہت عظیم لوگ ہیں، اسپیشلی جو شہداء کی فیملیز ہیں، آپ نے کیسے ثبوت پیدا کیے، اور اللہ کا بڑا کرم ہے، ہم بہت سکون کی نیند سوتے ہیں، اس میں سر فہرست پاکستان ایئر فورس۔ خواتین و حضرات، ایک بہت زبردست داستان ہے جو کہ فخر پاکستان ہے، اور وہ ایک واحد مرد مومن کی کہانی ہے جس نے دنیا کی 4 فضائی افواج میں خدمت انجام دی۔ دیکھتے ہیں گروپ کیپٹن سیف العظم ستارہ جرأت پر مبنی ایک چھوٹی سی فلم۔ گروپ کیپٹن ریٹائرڈ سیف العظم اکتوبر 1960 میں مادر وطن کی فضائی سرحدوں کی پاسبانی کا جذبہ لیے پاک فضائیہ کی شاہینوں کی دنیا میں داخل ہوئے۔ پاک فضائیہ نے انہیں F-86 سیبر جہازوں پر امریکہ میں تربیت حاصل کرنے کے لیے منتخب کیا۔ تربیت میں ہی اوج کمال فن پرواز کی وہ بلندی حاصل کی کہ انہیں امریکی فضائیہ کی جانب سے ٹاپ گن ہونے کا اعزاز عطا کیا گیا۔ انہوں نے جنگ کے اوائل میں سیالکوٹ، واگا اور پسور کے محاذوں پر بھارتی فوج پر 12 کامیاب حملے کیے۔ 5 ستمبر کے روز جب 4 سیبر طیاروں کی فارمیشن بھارتی فوج پر کامیاب حملے سے واپس لوٹ رہی تھی، ان کا سامنا 2 بھارتی نیٹ طیاروں سے ہوا۔ انہوں نے فوراً ایک جہاز کو اپنے نشانے پر لیا۔ ان کے طیارے سے نکلنے والی گولیوں کی بوچھاڑ نے چشم زدن میں اس بھارتی جہاز کو تباہ کر دیا۔ دوسرے جہاز کے پائلٹ نے راہ فرار اختیار کرنے میں ہی عافیت جانی۔ اس جنگ میں ناقابل فراموش شجاعت کے اعتراف میں انہیں حکومت پاکستان کی جانب سے ستارہ جرأت سے بھی نوازا گیا۔ 1967 کی عرب اسرائیل جنگ کے دوران انہوں نے اردن اور عراقی فضائیہ کی جانب سے لڑتے ہوئے اسرائیلی فضائیہ کے 3 لڑاکا طیاروں کو تباہ کرنے کا لازوال کارنامہ سر انجام دیا۔ Al-Azam, very great man. He's very great pilot. No man, no officer or pilot do like what he did. He's doing 3 planes, Israeli Air Force. It's very famous. He was really a very professional pilot. He fought with courage. He used to be called amongst the Arabs and Jordanian fighter pilots the Israeli aircraft hunter. اس جنگ میں ان کی غیر معمولی بہادری کے اعتراف میں انہیں اردن نے وسام الاستقلال اور عراق نے نوت الشجاع کے اعزازات سے نوازا۔ سن 2001 میں امریکی حکومت نے انہیں دنیا کے بہترین ہوا بازوں کی فہرست میں شامل کرتے ہوئے لیونگ ایگل کے لقب سے نوازا۔ سیف العظم وہ واحد پائلٹ ہیں جنہیں دنیا کی 4 فضائی افواج میں خدمات سر انجام دینے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ 14 جون 2020 کے روز و شب ہوابازی کا یہ درخشاں ستارہ اس دار فانی سے رخصت ہو گیا اور انہیں ڈھاکہ میں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ پوری پاکستانی قوم اور بالخصوص پاک فضائیہ اس جری ہواباز کو سلام۔ خواتین و حضرات، ہماری خوش نصیبی ہے کہ ایئر وائس مارشل سعید انصاری صاحب بذات خود یہاں موجود ہیں۔ آپ کی بھرپور تالیوں میں ایئر وائس مارشل
सईद अंसारी साहब। सर, अल्लाह ने आपको एक ख़ास एजाज़ बख्शा और वो हिम्मत और वो क़ुव्वत दी। ये किस तरह आप अपने आप को ट्रेन करते थे या क्या सोचते थे, किस तरह आप ये समझते थे कि मैं ये कर लूँगा जो मैं चाहता हूँ? सितंबर 1965 में जिस तरह से इंडिया के साथ हालात ख़राब होना शुरू हुए, 6 की सुबह से ही कुछ अंदाज़ा हो रहा था कि आज कुछ होना है। कि तकरीबन 4 बजे प्रेसिडेंट अयूब खान रेडियो पे आए और उन्होंने वॉर डिक्लेयर कर दी। उस वक्त हमें एक टारगेट दिया गया कि आपका टारगेट जामनगर है और टाइम ऑन टारगेट 6:30 बजे शाम। अब हमारे पास तकरीबन 1.5 घंटा था जिससे हमने जल्दी जल्दी कुछ प्लानिंग की और सही वक्त पर हम रवाना हो गए। हमारे हमीद कुरैशी कमांडर थे उस ज़माने में, वो लीडर, मैं नंबर 2 था, रईस रफ़ी नंबर 3 थे, आलम सिद्दीकी 4, अमीन खान नंबर 5 और एक फ्लाइट लेफ्टिनेंट राशिद नंबर 6। इनिशियली 10,000 फुट के ऊपर जा रहे थे, लेकिन जो ही इंडिया के ज़मीन आई तो हम लोग उतर के और लो लेवल हो गए तकरीबन 100-150 फुट के ऊपर। जब जामनगर एयरफील्ड के ऊपर हम पहुँचे तो हमारे लीडर हमीद कुरैशी ने रेडियो पे मुझसे कहा कि मैं सही पोजीशन में नहीं हूँ, तुम लोग अपना मिशन करते रहो। मैं आइडियल पोजीशन में था और मैं डाइव में चला गया। इंटरसेक्शन ऑफ द रनवे जामनगर की मेरे सामने थी, उसके ऊपर मैंने एम करके अपने 8 बॉम्ब गिरा दिए। अल्लाह का शुक्र है कि वो 8 सही जगह पर जाके लगे। सर, आपको जब ये पता चला कि आप हिंदुस्तान की ज़मीन पर बम फेंकने वाले पहले शख्स हैं, इसकी ताकत और इसकी शिद्दत जो पहले साल में या दूसरे साल में थी, क्या आज तक वो आपके साथ है, वो फ़ख्र? उस ज़माने का जज्बा भी तो देखने के लायक था। ये मैं बता रहा था कि जब हम लोग उस मिशन से वापस आए और अपने डीब्रीफिंग वगैरह की तो सब ने देखा कि बहुत अच्छा, बहुत कामयाब मिशन था, लेकिन फिर भी हम सब ने मिल के इस नतीजे पे पहुँचे कि दिल अभी भरा रहेगा। लेकिन अब हर शख्स ये चाहता था कि हम कंटिन्यू करते रहे और ख़ास तौर पे जूनियर पायलट्स को बस कहते रहे कि भाई ठहर जाओ, सबको मौका मिल जाएगा, सबको मौका मिल जाएगा, और कोई बात नहीं है। और फिर यही हुआ कि हम पूरे इंडिया के जो आदमपुर, हलवारा, श्रीनगर, ये वो जो आप सुनते रहे, उनके ऊपर रोज़ रात भर हम उनको याद दिलाते रहे कि हम इधर ही हैं। जी सर, सलाम है आपको, आप पूरी कौम का तुर्रा इम्तियाज है। बहुत सी तालियां बहुत शुक्रिया एयर मार्शल साहब के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया एयर मार्शल साहब, थैंक यू सर। बहरोज़ मैं सोच रही थी कि क्या हम इस दिन अफसरदा होते हैं या हम शुहदा को याद करके अफसरदा भी होते हैं, लेकिन उसमें जो बड़ा एलिमेंट है वो फ़ख्र का है और खुशी का है, क्योंकि वो जंग 65 हमारे लिए एक फ़ख्र का लम्हा अभी था। जो हम जो देख रहे थे तो ऐसा जज्बा और यकीन जानिए कि और इतनी दुआएं, ऐसी फीलिंग है कि मैं आपको बता नहीं सकता। जी बिल्कुल बिल्कुल, जिन्होंने सबने वो सब विटनेस किया है उनके पास तो बहुत सी कहानियां होंगी, अपनी अपनी कहानियां सबके पास हैं। इसमें बहुत से एलिमेंट्स थे जिनमें खूबसूरत तरीन एलिमेंट था हमारे मिली नगमों का। क्या बात। हमारे फनकारों ने भी अपने अपने महाज पर कोई कमी नहीं छोड़ी, खासतौर पे आपकी भरपूर तालियों में अगर थोड़ा सा है ना, जरूरी है क्योंकि ये तो वक्त है। प्लीज। है वतन के सजीले जवानों, है वतन के सजीले जवानों, मेरे नग़मे तुम्हारे लिए हैं, मेरे नग़मे तुम्हारे लिए हैं, ऐ वतन के सजीले जवानों, है वतन के सजीले जवानों। जबरदस्त। इस साल 14 अगस्त को इनको
सितारा इम्तियाज अता किया गया है जो 23 मार्च को मिलेगा, तो आपको बहुत मुबारक हो। ये ख़वातीन और हज़रात, पाक फ़ज़ाइया की तारीख़ जुर्रत और बहादुरी की दास्तानों से भरी पड़ी है। हम जिक्र कर रहे हैं पाक फ़ज़ाइया के अजीम शहीद फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद चंगेज़ी सितारा जुर्रत का। आइए देखते हैं उनकी ज़िंदगी पर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान ने ऐसे बहादुर और जरी सपूत पैदा किए हैं कि जिनकी शजाअत और कुर्बानियों की दास्तानें आज भी लहू गरमा देती हैं। ऐसे ही अजीम सपूतों में कोयटा के हज़ारा कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी शहीद का नाम भी शामिल है। अपनी सरजमीन से मोहब्बत का जज्बा इन्हें PAF एकेडमी रिसालपुर ले गया, जहां वो कामयाबी से अपनी तरबियत मुकम्मल करके 1967 में पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों की सफ़ में शामिल हुए। बतौर फाइटर पायलट आपकी पेशावराना सलाहियतों को देखते हुए आपको उस वक्त के जदीद तरीन F-104 स्टार फाइटर तैयारों से लैस नंबर 9 स्क्वाड्रन में तैनात कर दिया गया। 1971 की जंग के दौरान आप इसी स्क्वाड्रन में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। तबल जंग बजते ही फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी नंबर 9 स्क्वाड्रन के हमराह कराची तैनात कर दिए गए। फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी ने इस जंग में कुल मिलाकर 11 मिशंस में शिरकत की। दुश्मन के एक रेडार यूनिट को मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद करने और एक भारतीय तैयारे को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने का कारनामा आपके जज्बे और सलाहियतों का मज़हर है। 12 दिसंबर 1971 को फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी स्क्वाड्रन लीडर रशीद अहमद भट्टी की कमान में हैदराबाद सिंध के इलाके में एक कॉम्बैट एयर पेट्रोल मिशन के लिए महव परवाज हुए। इसी असना में रेडार कंट्रोलर ने इन्हें इलाके में 2 भारतीय MiG-21 तैयारों की मौजूदगी की इत्तला दी। भारतीय तैयारे नजर आते ही उन्होंने जहाज का रुख दुश्मन की तरफ मोड़ दिया। करीब था कि फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी उसे निशाना बना लेते, मगर दूसरे MiG-21 तैयारे से फायर हुए एक मिसाइल की जद में आ गए और यूं फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी जान शहादत नोश कर गए। फिर अपनी जान का नजराना पेश करने के एतराफ़ में फ़्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेज़ी को सितारे जुर्रत से नवाजा गया। अर्ज़ पाक के इस जरी सपूत को कौम का सलाम। फिर कहीं जाकर अमन व आश्ती की वो पहली किरण नमूदार हुई कि जिसके 7 रंगों में से हर रंग पाक अफवाज के जवानों और शाहीनों को सलाम पेश कर रहा था। जदीद तरीन लेज़र गाइडेड टेक्नोलॉजी के तीर व हदफ इस्तेमाल ने एक तरफ इन मिशंस की कामयाबी के इम्कानात को यकीनी बनाया, बल्कि दूसरी तरफ दुश्मनाने वतन को भी वाज़ेह पैगाम दे दिया कि जब शाहीन हमला आवर होता है तो हदफ का नीस्त व नाबूद होना मुक़द्दर हो जाता है। ज़मीनों की, पहाड़ों की, मासूम चेहरों की, बूढ़ी निगाहों की, इल्म की सिमत में जाती सब राहों की। वो जो हमारे कल पर, हमारे मुस्तकबिल पर अपना आज, अपना हाल वार देते हैं, उन पुरस्रार बंदों की ऐसी कौन सी मजबूरी है वो हरदम वतन अजीज के दिफा में जुटे हैं। ख़वातीन आज़ाद, दहशत गर्दी की इस जंग में जहां बर्री अफवाज ने ज़मीन पर दहशत गर्दों की मक्तलगाह बना दी, वहीं पर पाक फ़िज़ाइया ने आसमान से आग बरसाकर दुश्मन का सांस लेना मुहाल कर दिया। जुर्रत और बहादुरी की दास्तान बयान करने के लिए मैं इस वक्त स्टेज पे दावत देना चाहूँगा ग्रुप कैप्टन उमर रशीद। आपकी भरपूर तालियों में। उमर रशीद साहब, मैं चाहूँगी कि आप हमारी कौम को ये बताएं कि जो जंग दहशतगर्दी की हमने जीती उसमें पाक फ़ज़ाइया का किरदार क्या था बलखुसूस, और वो क्या हिकमत अमली थी कि जिससे हम इस काबिल हुए कि हम ये जंग जीत पाएँ। जो सवाल आपने मेरे से पूछा मैं उसका थोड़ा सा तफसीलन जवाब देना चाहूँगा। ये जो काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशंस होते हैं इसके कुछ बेस लाइन रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जिसमें एक्शनेबल इंटेलिजेंस, कंटिन्यूड रिकॉनेसेंस, टाइम सेंसिटिविटी और इसके अलावा सीमलेस कोऑर्डिनेशन सर फहरिस्त है। इन तमाम मालूमात की रोशनी में इन मिशन को बड़ी बारीक बीनी से प्लान किया जाता है और इस प्लानिंग में एक चीज़ का बहुत ख्याल रखा जाता है कि हमारे मासूम शहरियों का किसी भी सूरत कोई जानी और माली नुकसान ना हो। आज तक जितने भी ऑपरेशंस अंडरटेक किए हैं पाकिस्तान एयरफोर्स ने,
کسی ایک معصوم شہری کی بھی جانی نقصان نہیں ہوا. زبردست. فائٹر اسکواڈز کے ہوا باز دن اور رات کی تحریکی کا خیال کیے بغیر اپنے جہازوں پر موجود اسٹیٹ آف دی آرٹ ایکوپمنٹ یوز کرتے ہوئے شاہین کی طرح جھپٹ پڑتے ہیں اور دشمن کو اس صفحہ ہستی سے مٹا دیتے ہیں. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ وہ کیا جذبہ ہوتا ہے اس ٹائم پہ، آپ کے کیا احساسات ہوتے ہیں کہ آپ پوری رات 24 گھنٹے 48 گھنٹے آپ کا جذبہ اسپرٹ بالکل اسی لیول پہ رہتی ہے، وہ کیا جذبہ ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ شیئر کریں پلیز. ہم نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ اس ملک کے دفاع کے لیے ہم اپنی جان دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے. تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ کوئی ہمارے ملک کی سالمیت کو چیلنج کرے؟ ہمارے لیے اس ملک کی بقا اور اس کی سالمیت کی حفاظت اولین فریضہ ہے. بے شک. اور ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے. سبحان اللہ. سلام ہے اس جذبے کو. بہت ساری تالیاں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا گروپ کیپٹن عمر رشید. تھینک یو ویری مچ. خواتین و حضرات، یہ لمحہ ہمیں تاریخ کے اس باب میں لے جاتا ہے جہاں ہم اپنے آپ کو دشمن کے ناپاک ارادوں سے لپٹی ہوئی سازشوں میں گھرا ہوا پاتے ہیں. ایک ایسا دشمن جو دہشت گردی کے بل بوتے پر مملکت خداداد کی بنیادوں کو ہلانے کی حکمت عملی تو کر بیٹھا، مگر وہ یہ بھول گیا کہ سرزمین پاک کے محافظ وہ ہیں جو وطن عزیز کی طرف اٹھنے والی ہر میلی نگاہ کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یعنی کہ جذبہ جرت اور شوق شہادت شرط ہے بے شک اپنے وطن کا دفاع کرنے کے لیے. ناظرین، دعوت دیں گے اب اس وطن کی مٹی کے ایسے بیٹے کو جس نے باوجود چھلنی جسم کے اس نے وطن کے دفاع کو اول جانا اور محاذ پر تب تک ڈٹا رہا جب تک اپنے سے 5 گنا دشمن کو پسپا ہونے پر مجبور نہیں کر دیا. آپ کی بھرپور تالیوں میں استقبال کیجئے چیف ٹیک سجاد آفریدی تمغہ بصارت. انسان کی زندگی میں بہت سے لمحات ایسے آتے ہیں جو بڑے ڈیفائننگ مومنٹس ہوتے ہیں. ان لمحات میں اگر آپ نے صحیح ایکٹ کیا تو وہ لمحات تاریخ بن جاتے ہیں، اور اگر آپ گھبرا گئے تو یقیناً وہ اپرچونٹی مس ہو جاتی ہے. سجاد بھائی، آپ جس پوسٹ پر تعینات تھے وہ ایک بہت ہی خطرناک پوسٹ تھی. بالکل. اور جس دن آپ کی پوسٹ پر حملہ ہوا آپ نے نہایت دلیری کے ساتھ دشمن کا مقابلہ کیا. میں چاہوں گا کہ اس واقعے کی ڈیٹیلز اگر آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ایئر ڈیفنس کی طرف سے ہم بارڈر پہ ڈیوٹی کرتے ایز اے ایئر آبزرور. تو ہم نے ایک پوسٹ میں 13 بندے تھے، تقریباً 9 بندے ایف سی کے تھے، 4 ایئر فورس کے تھے. تو ایک رات تو 12:30 بجے دہشت گردوں نے اچانک تینوں سائڈ سے ہم پہ حملہ کیا ہے، اور وہ اس غلط فہمی میں تھے کہ ہم کئی گنا زیادہ ہے تو ہم جو معمولی 14-13 بندے اس کو ہم ختم کرنے شہید کر دیں گے اور آسانی کے ساتھ ایریا کو قبضے میں لے لیں گے. لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ حملے جو ہوتے ہیں اور اٹیک ہوتے ہیں، یہ مقابلے جو ہوتے ہیں یہ تعداد پہ نہیں جیتے جاتے ہیں، یہ جذبے پہ جیتے جاتے ہیں اور ٹریننگ پہ جیتے جاتے ہیں. جس نے ٹریننگ کی ہو، جس میں جذبہ عمل کا. دوران اٹیک ہو گیا. اٹیک میں ہم تو شروع میں تقریباً 3 بندے زخمی ہوئے، بعد میں 2 اور زخمی ہو گئے. تو بلیڈنگ ہماری بہت زیادہ ہو رہی تھی. مجھے خود پیٹ پہ سپلنٹر لگے تھے اس کے راکٹ کے. تو بلیڈنگ کو پھر کور کرنے کے لیے فرسٹ ایڈ والے آ گئے ہمیں بیک اپ کرنے کے لیے کہ آپ لوگوں کو کور دے رہے تاکہ آپ لوگ بلیڈنگ روک لیں. اس پہ ہم سب نے کہا ہے کہ یہ تو خون ابھی ہماری جسم میں کافی زیادہ ہے، یہ تو کچھ نہیں بہا ابھی. جب تک آخری قطرہ ہوگا اس وقت تک انشاءاللہ ہم لڑیں گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو اس پہ ایک ٹیررسٹ نے انہوں نے اٹیک دوبارہ انہوں نے شروع کیا اور گرنیڈ بھی پھینک کے ہماری طرف. لیکن کور فائر ہم نے کر رہے تھے، ساتھ ساتھ ہیوی فائر کرتے. فائرنگ تو الحمدللہ اتنی کی ہے کہ ہماری رائفل اتنے گرم ہو گئی کہ میرے اپنے دونوں ہاتھ ہی جل گئے تھے. پھر آخر میں ایک ہاتھ سے فائرنگ شروع کی ہے. دوبارہ بھی انہوں نے کال کی تھی، وارننگ دی تھی ہمیں کہ آپ لوگ سرینڈر کر جائے. ہم نے وہی کہا کہ ابھی ہمارے پاس وہی آپشن ہے، آپ کو بھی بھاگنے نہیں دیں گے، ہم بھی نہیں بھاگیں گے. آخر دم تک انشاءاللہ ہم لڑیں گے. اور جو بلیڈنگ جن کی ہو رہی تھی باقی ساتھی جو تھے ایف سی کے، وہی بہت بہادری کے ساتھ لڑ رہے تھے.
کوئی فیل ہی نہیں ہو رہا کہ کسی بندے کو کوئی چوٹ لگی ہوئی ہے. زخم آفریدی صاحب تاسو آفریدی ہے او زه یوسف زئی اما نو داسې کېدای نه شي چې پښتو کې زه تاسو نه سوال ونه کوم. تاسو الته پاتې شوي، تاسو زخمی شوي وي، تاسو ته ګولیانې لګېدلې وي، بیا هم تاسو الته پاتې شوي. تاسو کې دا پاکستان سره مینې کې خو شک شته نه، خو دا مینه تاسو کې پاکستان دپاره مینه محبت چرته نه رالو. دا هم خلکو ته ووایه چې تاسو والد صاحب څه کول؟ میرے والد صاحب جو تھے وہ 1947 میں پاکستان آزاد ہوئے تھے اس وقت والنٹیئر پاکستان کی خدمت میں پیش ہو گئے اور والنٹیئر اس وقت خدمات سے انجام دی. اس کے بعد جب کشمیر پہ پہلی اٹیک ہوئی تھی انڈیا کی تو اس وقت بھی والنٹیئرلی گئے تھے اور اس وقت بغیر اسلحے کے یعنی جو قبائلی علاقے سے لوگ گئے تھے اس میں سے وہ بھی شامل تھے. تو یہی اعزاز اور یہ وراثتی جذبہ ہے الحمدللہ. اور دوسری بات ہے کہ ہمیں ٹریننگ اس طرح دی جاتی ہے کہ الحمدللہ اس ٹریننگ میں وہ جو ہمارا جذبہ ہے اس کو پھر بالکل تراشا جاتا ہے. اس کی ٹیکنیک کیونکہ جذبہ کے ساتھ ٹیکنیک میں ہونی چاہیے اور ٹیکنیک ہمیں ٹریننگ کی طرف سے مل جاتی ہے. بہت خوب چیف ٹیک سجاد، ان کے لیے بہت ساری تالیاں. آپ آئے، آپ کی وجہ سے ہم سب کا سر فخر سے بلند ہوا. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. اور یہی وہ جذبہ ہے جو ہمارے ملک کی سالمیت کی ضمانت ہے. ہمارے ملک کا ہر ایک بچہ، ہر ایک سپاہی، ہر مرد، ہر عورت جو ہے وہ اس کے دفاع کے لیے ہم وقت تیار رہتا ہے. ناظرین آئیے اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام اور افواج پاکستان نے مل کر کس جواں مردی سے دہشت گردی کی ناسور کا مقابلہ کیا.